अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आज हम आपको ऐसे मुल्क की सैर करवाने जा रहे हैं जो 1990 तक बिल्कुल बंजर ज़मीन थी। हर तरफ रेत ही रेत और गर्मी थी और पानी तक नहीं था, और आज तारीख में ऐसी जगह बन गई है जो दुनिया भर के शहरों को पीछे छोड़ दिया है। आज इस रेगिस्तान में बड़े बड़े फाउंटेन और कनाल बना दिए गए हैं, जिसको देखने के लिए लोगों की लाइनें लगी रहती हैं। जहां रेत थी, आज वहां वर्ल्ड क्लास रोड और दुनिया की सबसे ऊंची बिल्डिंग को भी रेत पर खड़ा कर दिया गया है। सबसे बड़े मॉल और सबसे बड़े होटल भी यही हैं। आपको अंदाज़ा हो चुका होगा कि आज हम सैर करने जा रहे हैं मुत्तहिदा अरब इमारात की, जिसे पूरी दुनिया दुबई के नाम से जानती है। पाकिस्तान के वीज़े क्यों बंद कर दिए गए थे और अब कौन सा वीज़ा पाकिस्तान के लिए खोल दिया गया है, वो भी बगैर किसी कफील के, और इसकी क्या पॉलिसी है। इस कंट्री के शेख तो बहुत अमीर हैं, लेकिन इसके बावजूद इनकी औरतें क्यों भाग जाती हैं। कैसे PIA को एमिरेट्स ने तबाह कर दिया। ऐसा क्या है दुबई में कि हर कोई दुबई जाना चाहता है। दुबई एक गांव से दुनिया का लग्जरी कंट्री चंद सालों में कैसे बन गया। क्या सब कुछ दुबई में अच्छा है। नाजरीन, आप सोच रहे होंगे कि ये तेल की वजह से अमीर हुए हैं, जबकि ऐसा नहीं है। ये सब कुछ जानेंगे आज की इस वीडियो में, इसलिए वीडियो को आखिर तक लाजमी देखिएगा। वीडियो को शुरू करने से पहले हमारी आपसे छोटी सी गुजारिश है कि अभी तक जिन दोस्तों ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, काइंडली हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन ऑन कर दें। चले अब निकलते हैं दुबई के एक शानदार सफ़र पर। इस कंट्री का ऑफिशियल नाम यूनाइटेड अरब एमिरेट्स है, जबकि दुनिया के ज़्यादातर लोग इसे दुबई के नाम से जानते हैं। इस मुल्क की कुल आबादी 1,13,50,000 के करीब है, जो आबादी के लिहाज से दुनिया के 86वें नंबर पर आता है। इस मुल्क का कुल रकबा 83,600 मुरबा किलोमीटर है, जो रकबे के लिहाज से दुनिया के 115वें नंबर पर आता है। अगर बात करें इस मुल्क के बॉर्डर की, तो एक तरफ सऊदी अरब, ओमान और खलीज फारस का समंदर लगता है। आमतौर पर दुबई का नाम ही मुल्क का नाम समझा जाता है, जबकि ये मुत्तहिदा अरब इमारात की एक रियासत है। पूरी दुनिया में ये मुल्क फेमस होने की वजह भी दुबई रियासत है, जिसने चंद सालों में इतनी तरक्की की है जितनी किसी मुल्क ने सोची भी नहीं होगी। ये एक अरब इस्लामी मुल्क है। इस मुल्क में पूरी दुनिया से लोग काम करने के लिए आते हैं। नाजरीन, आपको सोचकर हैरानगी होती होगी, मुत्तहिदा अरब इमारात की कुल आबादी में से बशिंदे सिर्फ 11.50% हैं, जबकि 88.50% लोग पूरी दुनिया से आकर आबाद हुए हैं। इनमें सबसे ज़्यादा तादाद इंडियन हिंदू हैं। ज़्यादातर लोग एशिया से काम के गर्ज से दुबई आते हैं, क्योंकि चंद सालों में दुबई ने रोज़गार के बहुत से मौक़े फराहम किए हैं। लेकिन काम के साथ साथ अय्याशी के लिए भी लोग सबसे ज़्यादा इस मुल्क में आते हैं, क्योंकि ये कंट्री तो मुस्लिम है, लेकिन अय्याशी का सामान और बेहयाई भी आम हो चुकी है, जो टूरिस्ट को अपनी तरफ मतवज्जा करती है। इस मुल्क की 7 रियासतें हैं, जिनमें दुबई, अबू धाबी, शारजा, अजमान, उम्मुल क़ुरैन, रासुल खैमा और फजीरा शामिल हैं। ये तमाम रियासतें जिन्हें आप सिटी भी कह सकते हैं। नाजरीन, मुत्तहिदा अरब इमारात दुनिया के अमीर तरीन ममालिकों में आता है। इस मुल्क की GTB 545 बिलियन डॉलर है। GTB के लिहाज से यहाँ पर लोगों की सालाना आमदनी 49,000 डॉलर है, जो इंडिया, पाकिस्तान, बांग्लादेश जैसे ममालिकों से बहुत ज़्यादा है। और यही वजह है कि आप किसी भी पाकिस्तानी से पूछेंगे कि आप काम करने के लिए किस मुल्क में जाना चाहते हैं, तो ज़्यादातर का जवाब दुबई होगा, क्योंकि इस मुल्क में बेरोज़गारी की शरह सिर्फ 2.5% है। मतलब सब ही काम करते हैं। नाजरीन, आपने सुना होगा पिछले 2 साल से पाकिस्तानियों के लिए दुबई के वीज़े ना होने के बराबर लग रहे थे, ख़ास तौर पर जहाँ लोगों को वीज़ा नहीं दिया जाता था। इसकी क्या वजह थी। लेकिन ये पाबंदियाँ सिर्फ पाकिस्तान के लिए नहीं थी, बल्कि ईरान, कीनिया, तुर्की, यमन, शाम, इराक, लीबिया, सोमालिया, अफ़गानिस्तान, लबनान, त्यूनिसा, अल्जीरिया और पाकिस्तान शामिल थे। जबकि इंडिया के वीज़े हमेशा से खुले हैं। पाकिस्तान के वीज़े बंद करने की वजह ये बताई गई थी कि पाकिस्तान से कुछ लोग मांगने का काम करते थे, गवर्नमेंट के खिलाफ सोशल मीडिया इस्तेमाल करते थे, वीज़े की मियाद से ज़्यादा देर रहते थे
اور اس کے علاوہ دبئی میں کرپشن بھی کرتے تھے۔ ناظرین، یہ کام چند لوگ کرتے تھے لیکن اس کی سزا پورے پاکستان کو برداشت کرنی پڑتی ہے۔ اللہ تعالیٰ ان لوگوں کو ہدایت دے، آمین۔ دبئی کے سفیر حماد عبید الزاہبی نے کہا ہے کہ ویزے کے مسائل کو حل کیا جا رہا ہے، جس میں اب پاکستانی 5 سال کا ویزا بھی لے سکتے ہیں۔ یہ ویزا ملٹیپل انٹری ہوگا، جس میں کفیل کی ضرورت نہیں ہوگی۔ ایک دفعہ کے وزٹ ویزے میں 90 دن کا سٹے کیا جا سکتا ہے اور پورے سال میں 180 دن آپ دبئی میں رہ سکتے ہیں۔ یہ ویزا آپ ایجنٹ سے ہی لے سکیں گے۔ ویزا لیتے وقت 3000 درہم سیکیورٹی جمع کروانی ہوگی۔ ہوٹل بکنگ، ریٹرن ٹکٹ آپ کو لازمی دکھانا ہوگا۔ وزٹ کی فیس عام طور پر 5500 درہم لی جا رہی ہے، جس میں سیکیورٹی، انشورنس سب کچھ شامل ہے، لیکن سیکیورٹی 3000 درہم 5 سال بعد واپس کی جائے گی۔ ناظرین، یہ دنیا کے امیر ترین ممالکوں میں آتا ہے۔ آپ سوچ رہے ہوں گے کہ ان کے پاس تیل دریافت ہوا ہے، یہی وجہ ہے امیر ہونے کی، لیکن تیل سے جی ڈی پی کا صرف 1% حاصل ہوتا ہے۔ چلے جانتے ہیں یہ کیسے امیر ہوا۔ پاکستان سے صرف 1500 کلومیٹر کے فاصلے پر عرب کا ایک ایسا خطہ ہے جس کا نام متحدہ عرب امارات ہے۔ اصل میں یہ 7 ریاستوں کے بادشاہ سے مل کر بنا ہے، اس لیے اسے UAE کہا جاتا ہے۔ ان کی ہر ریاست کے اپنے بادشاہ ہیں، لیکن انہوں نے ایک چیز آپس میں ڈیسائیڈ کی ہے کہ ابوظہبی کا بادشاہ صدر ہوگا اور دبئی کا بادشاہ پرائم منسٹر ہوگا، اور ساری پاور بھی ان 2 ریاستوں کے پاس ہے۔ دبئی کو سمجھنے کے لیے پیچھے تاریخ میں جانا پڑے گا۔ 1820 میں یہاں کچھ بھی نہیں تھا، صرف مچھلی پکڑنے والوں کا گاؤں تھا۔ کچھ عرصہ بعد انہوں نے موتیوں کا کاروبار شروع کیا، لیکن خاص ترقی نہیں تھی۔ اصل قسمت 1958 میں دبئی کی بدلی تھی، جب شیخ راشد دبئی کے کنگ بنے۔ انہوں نے اس گاؤں کو چمکتا شہر بنایا۔ سب سے پہلے اپنے پورٹ کو گہرے پانی کا پورٹ بنایا، جس سے بڑے بڑے جہاز بندرگاہ میں آ سکیں۔ اس کے بعد 1966 میں تیل دریافت ہوا، لیکن تیل کا پیسہ بھی پر لگا دیا گیا۔ 1968 میں برٹش یہاں سے چلے گئے اور 1971 میں تمام بادشاہ ایک ہو گئے، جس سے UAE بن گیا۔ اس کے بعد ایک اور پورٹ بنائی گئی جس کا نام جبل علی پورٹ ہے، جو اس وقت بھی مڈل ایسٹ کی سب سے بڑی پورٹ ہے۔ اس کے بعد شیخ راشد نے بہت ہی منفرد قسم کا فیصلہ کیا کہ اس پورٹ سے جو بھی گزرے گا کوئی ٹیکس نہیں ہوگا۔ شیخ راشد کا یہ فیصلہ اس ملک کے لیے گیم چینجر ثابت ہوا اور یہ پورٹ دنیا کے ممالکوں کے لیے سب سے فیورٹ پورٹ بن گئی۔ ہر کوئی یہاں آنے لگا، جس سے دبئی کے انفراسٹرکچر بہت تیزی سے ڈیولپ ہونے لگا، جس کے بعد دنیا کے سب سے بہترین سکل لوگوں کو بلایا گیا۔ پورے عرب میں سے صرف دبئی ٹیکنالوجی اور ڈیولپمنٹ میں سب سے آگے چلنے لگا۔ ناظرین، آپ کو سن کر حیرانگی ہوگی کہ اس وقت پاکستان کا کراچی کا ایئرپورٹ مصروف ترین ایئرپورٹ تھا، جس کی سب سے بڑی وجہ تھی لوکیشن، اور PIA کو دنیا کی بہترین ایئر لائن سمجھا جاتا تھا۔ لیکن یہ سب کچھ ہوتا ہوا شیخ راشد دیکھ رہا تھا، کیونکہ دبئی کی لوکیشن بھی اچھی تھی۔ 1985 میں شیخ راشد نے اپنی ایئر لائن شروع کی، جس کا نام ایئر ایمریٹس رکھا تھا۔ اور کیا آپ جانتے ہیں شیخ راشد نے پاکستان کے PIA کے جہاز زیادہ پیسے دے کر خرید لیے، یہاں تک کہ پاکستان کا سارا PIA کا بزنس اپنے ملک میں شفٹ کر لیا۔ اپنی ایئر لائن پر ٹیکس بھی 0 کر دیا، جس سے پوری دنیا سے مقابلہ کرنا آسان ہو گیا، اور آہستہ آہستہ یہ دنیا کی سب سے بہترین ایئر لائن بن گئی۔ ناظرین، آپ اگر دبئی گئے ہو تو دبئی کو ایسا بنایا گیا ہے کہ آپ دنیا کے کسی بھی کنٹری سے بے جھجک آ جا سکتے ہیں، اور ایک بار آنے والا دوبارہ بھی ضرور آتا ہے، کیونکہ ٹورسٹ کو بہت اچھا ماحول دیا گیا ہے۔ ناظرین، شیخ راشد کا یہ سفر ایک چھوٹی سے پورٹ بنانے سے شروع ہوا، اور شیخ راشد کا ذہن بھی یہی تھا کہ پوری دنیا کے لوگ یہاں آئیں، اور اس مقصد کو حاصل کرنے کے لیے وقت کے ساتھ ساتھ بڑے فیصلے کیے گئے، جس نے آج دبئی کو دنیا کی سب سے امیر اور ٹورسٹ کنٹری کی لسٹ میں کھڑا کر دیا ہے۔ دنیا کے سب سے بڑے لگژری ہوٹل بنائے، جس میں برج العرب سب سے زیادہ فیمس ہے۔ اس کو 1999 میں سب سے پہلے لوگوں کے لیے کھولا گیا۔ یہ اس دور کا دنیا کا سب سے پہلا 7 سٹار ہوٹل تھا، جس کے اندر ہر چیز لگژری تھی، اور اس کو سمندر کے اوپر مصنوعی زمین کے اوپر بنایا گیا۔
जिस के बाद पूरी दुनिया से लोग इसको देखने के लिए आने लगे और फिर दुबई ने हर वो चीज़ बनाई जो पूरी दुनिया में किसी मुल्क के पास भी नहीं थी। आप यहाँ से भी अंदाज़ा लगा सकते हैं कि इतने रिकॉर्ड बना चुके हैं कि इन्हें वर्ल्ड रिकॉर्ड का दफ्तर भी दुबई में मौजूद है। आज दुबई के पास 190 से ज़्यादा वर्ल्ड रिकॉर्ड मौजूद हैं। इनकी सोच का अंदाज़ा आप यहाँ से भी लगा सकते हैं कि डिज्नीलैंड के मालिक दुबई में डिज्नीलैंड बनाना चाहते थे, लेकिन मोहम्मद बिन राशिद ने कहा अगर डिज्नीलैंड यहाँ बनाना है तो ये दुनिया का सबसे बड़ा डिज्नीलैंड होना चाहिए। लेकिन डिज्नीलैंड के मालिक ने डिज्नीलैंड बनाने से इनकार कर दिया क्योंकि वो चाहते थे अमेरिका का डिज्नीलैंड ही दुनिया का सबसे बड़ा डिज्नीलैंड रहे। बस फिर मोहम्मद बिन राशिद ने अपना ही दुबई लैंड बना लिया जो अमेरिका के डिज्नीलैंड से भी 2 गुना बड़ा है। नाजरीन, इस कंट्री के शेख इतने अमीर होने के बावजूद इनकी औरतें क्यों भाग जाती हैं? इस वीडियो के दूसरे पार्ट में हम आपको दुबई के ऐसे हकायक भी बताएंगे जो आज से पहले आपने कभी नहीं सुने होंगे, इसलिए इस वीडियो का दूसरा पार्ट लाजमी देखिएगा। शुक्रिया।